अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेगी। आज का वजीफा 2 कुरानी आयात पर मुनहसिर है, और ये कुरानी आयात बड़ी ही ताकत और तासीर वाली हैं, बड़ी ही फजीलत की हामिल हैं। याद रखें, इस आयते मुबारका को पढ़ने की फजीलत इतनी ज्यादा है कि नंबर 1 पे आपके घर में शैतान का बसेरा नहीं होगा। आप शैतानी वसवसों से महफूज रहेंगे, शैतान आपके घर से भाग जाएगा। जादू टूने के असरात अगर हुए तो इंशाअल्लाह वो भी खत्म हो जाएंगे। अल्लाह की रहमत आप पर बरसेगी। जो लोग काले जादू की वजह से बीमारियों में मुब्तला हैं, उनकी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। एक बीमारी होती है कुदरती, और एक बीमारी होती है जो जादू के जरिए इंसान को लगा दी जाती है। याद रखें, नजरे बद से भी आप महफूज रहेंगे। नजरे बद और जादू ऐसी अलामात हैं जो बंदे को कब्र की दीवारों तक ले जाती हैं। तो इन तमाम मसाइल से निजात पाने के लिए आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके रिज़्क़ को वसी कर देगा, कारोबार में खैर और बरकतें अता फरमाएगा, आपके घर में खुशहालियां होंगी, इत्तफाक पैदा होगा, अमन और सुकून कायम होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको गैबी तरीके से रिज़्क़ और दौलत नवाजेगा, अपनी रहमतों, बरकतों, नेमतों से नवाजेगा। आपकी हाजात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी। ये 2 आयात हैं जो हर चीज के लिए काफी हैं। तो इसके बारे में आका दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका मौजूद है। मुस्लिम की हदीस है, सैयदना अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब मेराज हुआ, यानी आसमानों की सैर करवाई गई और आपने अपने अल्लाह से मुलाकात की, तो वो फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ पर 3 चीजें दी गयी, यानी अल्लाह ने अपने महबूब को तोहफा दिया। वो 3 चीजें क्या हैं? एक तो 5 वक्त की नमाज का तोहफा, और दूसरी सूरत बकरा की आखिरी आयतें, और तीसरा अल्लाह ताला ने बख्श दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से इस शख्स को जो शिर्क ना करे अल्लाह के साथ। सुबहान अल्लाह, इसकी इतनी ही फजीलत काफी है। इसकी तो ये दुनिया भी है, अगर कोई महबूब किसी से मिलता है तो उसको तोहफा देता है जो सबसे बेहतरीन हो। तो जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह से मुलाकात की तो अल्लाह ने ये तोहफा दिया। सूरत बकरा की आखिरी 2 आयतों की फजीलत याद रखिएगा। रात को सोने से पहले सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ने वाला हर आफत से महफूज रहता है। ये बुखारी की रवायत है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिसने रात के वक्त सोने से पहले सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ ली, वो इसके लिए काफी होंगी। और एक दूसरी रवायत में आपने फरमाया, सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात जादू का असर खत्म करने की जबरदस्त तासीर रखती हैं। और इसी तरह फरमाया, जिस घर में मुसलसल 3 रातों तक सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ी जाएं, शैतान घर से भाग जाता है, यानी इसके करीब नहीं आता। अहदीस के अल्फाज हैं, नुमान बिन बशीर फरमाते हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान पैदा करने से 2000 साल पहले एक किताब लिखी। इस किताब की 2 आयतें नाजिल की और इन्हीं 2 आयतों पर सूरतुल बकरा को खत्म किया। जिस घर में ये दोनों आयतें मुसलसल 3 रातें पढ़ी जाएंगी, मुमकिन नहीं कि इस घर के करीब शैतान आए। और सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात तिलावत करके अल्लाह से जो मांगा जाए वो पूरा होता है, वो मिल जाता है। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं, वो इसके रावी हैं। वो कहते हैं कि एक रोज जबरील आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास बैठे थे कि इन
انہوں نے اوپر سے دروازہ کھلنے کی آواز سنی، اپنا ہاتھ اٹھایا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا کہ یہ آسمانوں کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں کھلا۔ اس سے ایک فرشتہ نازل ہوا جو آج سے پہلے زمین پر کبھی نازل نہیں ہوا، اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سلام عرض کیا اور کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دونوں نور مبارک ہوں۔ یہ خوشخبری دی، یعنی ایسا دروازہ کھلا آسمانوں کا جو کبھی نہیں کھلا، اور ایسا فرشتہ حاضر ہوا جو کبھی بھی اس سے پہلے زمین پر نہیں آیا، اور اس نے خوشخبری دی اور کہا یہ دونوں نور مبارک ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے یہ دو نور کسی نبی کو آپ سے پہلے عطا نہیں کیے گئے۔ یہ دو روشنائیاں کسی کو عطا نہیں کی گئی۔ پہلا سورۃ الفاتحہ ایک ایسا نور ہے جو سورت اس سے پہلے کسی کو نہیں ملی، کسی نبی کسی امت کے حصے میں نہیں آئے، اور دوسرا فرمایا سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں، جو شخص یہ دو آیتیں پڑھے گا اس کی ہر مانگی ہوئی دعا قبول ہوگی، اس کی ہر مانگی ہوئی چیز رب کریم اسے عطا کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ رات سونے سے پہلے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہیں۔ اس کے اول آخر درود پاک پڑھیں، اللہ رب العزت سے دعائیں مانگیں اور سو جائیں۔ دوسرا عمل جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے ایک کاغذ کا ٹکڑا لینا ہے، صاف کاغذ کا آپ نے ٹکڑا لینا ہے، اور اس پر آپ نے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات لکھنی ہیں۔ اگر آپ خود نہیں لکھ سکتے تو آپ کسی دوسرے سے لکھوا سکتے ہیں۔ بہت سے کامنٹس آتے ہیں کہ ہم آیت مبارکہ کو انگلش میں یا کسی اور زبان میں لکھ سکتے ہیں۔ براہ کرم میری ان سے گزارش ہے کہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جس میں آج تک کسی نے رد و بدل نہیں کیا اور نہ ہی کوئی اتنی ہمت رکھتا ہے۔ میری اپنی تمام بہنوں اور بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ خود ان آیت مبارکہ کو عربی میں لکھیں اور بما زیر زبر لکھیں۔ اگر خود نہیں لکھ سکتے تو کسی عالم سے، کسی قاری سے، کسی حافظہ سے لکھوا کر اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ جب آپ نے کاغذ کے ٹکڑے پر ان دونوں آیات کو لکھ لینا ہے تو پھر آپ نے اس کاغذ کو اپنے گھر میں ایک ایسی جگہ لگانا ہے جہاں پہ ہر کسی کی نظر اس کاغذ پہ پڑے۔ آپ نے صرف اس کاغذ کو اپنے گھر کی کسی ایسی جگہ پہ لٹکا دینا ہے جہاں سب لوگ آتے جاتے دیکھیں۔ بس ایک چھوٹا سا یہی عمل کرنے سے اللہ رب العزت آپ کو لاکھوں کروڑوں رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے نوازے گا۔ اور اگر آپ رات سونے سے پہلے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ اس سورت کو پڑھ لیں گے تو پھر یہ سونے پہ سہاگا ہوگا۔ اگر آپ نے گھر میں لٹکانا نہیں تو فریم کروا کر کسی ایسی جگہ لگا دیں، ہال میں لگا دیں، تاکہ سارے لوگ آتے جاتے ان دونوں آیتوں کو دیکھ سکیں۔ صرف ان آیتوں کو دیکھنے سے ہی آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے، اور اگر آپ پڑھ لیں گے تو پھر یہ بہت ہی فائدے مند ہوگا۔ اگر آپ اپنے گھر میں سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات کو لٹکا دیتے ہیں تو انشاءاللہ اس کی برکت سے کبھی بھی شیطان آپ کے گھر میں داخل نہیں ہوگا، جادو ٹونے کے اثرات ختم ہوں گے، بندشوں کے اثرات ختم ہوں گے، اس کے علاوہ بیماریاں ختم ہوں گی، اللہ کی رحمتیں آپ پر موسلادھار بارش کی طرح ضرور برسیں گی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ ایک ہی دفعہ اپنے کاغذ پر لکھ کر لٹکانا ہے، اور روزانہ رات سونے سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ ان آیت مبارکہ کو پڑھ کے رب کریم کے آگے اپنی حاجات رکھنی ہے۔ اللہ کی رحمت اس طرح برسے گی کہ معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اس عمل کو آپ لازم کریں اور جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں، ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔